स्टार्ट कर दीजिएगा। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली रब्बि ज़िदनी इल्मा अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन रब्बि यस्सिर व ला तुअस्सिर व तम्मिम बिल ख़ैर व बिका नस्तईन अल्लाहुम्मा बारिक लना फ़ी औक़ातिना अल्लाहुम्मा इन्नी अस्अलुका इल्मन नाफ़िआ वअमलन मुतक़ब्बला व रिज़्क़न तय्यिबा अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा सल्लैता अला इब्राहीम वअला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मदिन व अला आलि मुहम्मदिन कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आलि इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद आमीन या रब्बल आलमीन। तो हमने अपना शुरू किया था सबक नंबर 2 और इसमें हमने कहा था कि किसी भी इसम के बारे में हमें 4 बातों का इल्म होना चाहिए। और वो 4 बातें कौन सी हैं? ताज प्लस वुसअत, ता से तादाद, अलिफ से एराब, जीम से जिन्स और वुसअत। ठीक है जी। फिर हमने इनको देखा था कि इनको हम इसम की खसूसियात भी कह सकते हैं और इसम की खसूसियात भी कह सकते हैं और इसम के पहलू भी कह सकते हैं। ठीक है, ये 2 नाम है, इसम की खसूसियात या इसम के पहलू। ठीक है जी। तो सबसे पहले हमने देखा अदद। अदद यानी तादाद के एतबार से अरबी में इसम 3 तरह का है: वाहिद, मुसन्ना, जमा। वाहिद 1 के लिए आता है, मुसन्ना 2 के लिए और जमा 3 या 3 से ज्यादा। वाहिद 1, मुसन्ना 2 और जमा 3 या 3 से ज्यादा। जिन्स के एतबार से इसम 2 तरह का है, मुजक्कर होगा या तो मुन्नस होगा। वसत वसत के एतबार से भी इसम जो है वो 2 तरह का है, या तो मारिफा होगा यानी कि खास होगा, या फिर नकीरा होगा यानी कि आम होगा। और उसके बाद आ जाते हैं एराब। एराब क्या है जी? एराब उस इसम के मायने में तब्दीली के बगैर आखिरी हिस्से पर होने वाली तब्दीली का नाम है। यानी उस इसम का मायने चेंज नहीं होगा, लेकिन उसके आखिर में जेर जबर पेश की तब्दीली होगी। और इस एराब जो है वो करता क्या है, सीखना जरूरी क्यों है, हमें क्यों पता होना चाहिए? क्योंकि एराब जो है वो हमें बताता है कि जुमले में इसम की पोजीशन क्या है, जुमले में इसम की हालत क्या है। अगर पेश के साथ होगा अगर पेश के साथ होगा तो काम करने वाले की हालत में होगा, पोजीशन में होगा। अगर जबर आ रहा है तो काम उस पर किया जा रहा होगा, और अगर जेर आ रहा है तो वो मिल्कियत को जाहिर करेगा। ठीक है जी। तो ये है इसम के 4 पहलू या इसम की 4 खसूसियात, ताज प्लस वुसअत। फिर हमने मुसन्ना के बारे में देखा था कि तस्निया बनाने के अमल को, सॉरी सॉरी, मुसन्ना बनाने के अमल को तस्निया कहते हैं। ठीक है जी। तो मैंने आपसे कहा भी था कि ये स्लाइड अगर आप लोग मिस भी करना चाहें तो आप इसको स्किप कर सकते हैं, कोई मसला नहीं है, बस कंफ्यूज नहीं होना। बस आपको ये पता होना चाहिए कि मुसन्ना और जमा जो है ये 2 के लिए इस्तेमाल है। फिर हमने ये देखा था ताज प्लस वुसअत। ठीक है जी। तादाद में क्या आ जाता है? वाहिद, मुसन्ना, जमा। एराब आखिरी हरफ पर जबर जेर पेश। जिन्स के एतबार से या तो मुजक्कर होगा इसम या मुन्नस होगा, और वुसअत के एतबार से या तो मारिफा होगा या नकिरा होगा। तो ये तो हमारा कल वाला लेसन। आज हम देखते हैं, आगे चलते हैं। अच्छा जी, एक अहम पॉइंट नोट कर लीजिए कि हरकत और एराब में फर्क क्या है। ये जेर, जबर पेश, जज्म, तनवीन, 2 जबर 2 जेर 2 पेश लफ्ज के शुरू में और दरमियान में हो तो इनको हम हरकत कहते हैं। ठीक है, जेर, जबर पेश, तनवीन, जज्म अगर ये लफ्ज के शुरू या दरमियान में हो तो हरकत कहलाती हैं, और अगर लफ्ज के आखिर में हो तो फिर हम इनको एराब कह देते हैं। ठीक है, ये पॉइंट क्लियर है? जैसे जी मिसाल मैम। के तौर पर हमारे पास मिसाल के तौर पर हमारे पास एक लफ्ज है, एक किस्म है किताबुन। किताबुन, अब काफी नीचे जेर है, ता के ऊपर जबर है और बा के ऊपर 2 पेश है, किताबुन। अब जो काफी नीचे जेर है ना, ये हरकत है। जो ता के ऊपर जबर है वो भी हरकत है। आखिर में जो बा के ऊपर तनवीन है वो भी हरकत, लेकिन चूंकि वो आखिर में आ गई है इसलिए हमने उसका नाम एराब रख दिया, क्योंकि वो आगे जाके चेंज हो सकती है। किताबुन भी हो सकता है, किताब बन भी हो सकता है, किताब बिन भी हो सकता है, जबकि पिछली वाली कीता, ये दोनों सेम रहेंगी। ठीक है। तो हरकत जी। और एराब में फर्क क्या है कि अगर ये हरकत यानी जेर जबर पेश
لفظ کے شروع یا درمیان میں آ جائیں تو حرکات کہلائیں گی، اور اگر آخر میں آ جائیں تو پھر ہم ان کو اعراب کہہ دیں گے۔ ٹھیک ہے جی، اعراب کو ہم حرکات بھی کہہ سکتے ہیں کیونکہ اعراب بھی حرکات ہی ہیں، لیکن ہم نے کہہ کیوں دیا؟ کیونکہ ہم نے اعراب میں تبدیلی کرنی ہے، کیونکہ کبھی یہ پیش کے ساتھ آئیں گے، اسم جو ہے وہ کبھی پیشی حالت میں ہوگا، کبھی زبر کے ساتھ آئے گا، کبھی زیر کے ساتھ آئے گا۔ ٹھیک ہے جی، تو زبر، زیر پیش، جزم، تنوین، ان سب کو ہم حرکات کہتے ہیں۔ یہ جہاں بھی آئیں لفظ پر ہم ان کو حرکات ہی کہیں گے، لیکن اگر لفظ کے آخر میں آ جائیں تو پھر ان کے دو نام ہو جاتے ہیں، حرکات بھی کہہ سکتے ہیں، اعراب بھی کہہ سکتے ہیں، لیکن ہم ان کو اعراب کے نام سے یاد رکھیں گے کیونکہ ہم نے ان کو چینج کرنا ہے۔ جیسے اللہ لفظ ہے، اللہ ابھی اس کے اینڈ میں پیش ہے تو یہ پیش کے ساتھ ہے، پیشی حالت میں ہے، لیکن اگر اس کے پیچھے ہم حرف جارہ لگا دیں، مین لگا دیں، تو کیا ہو جائے گا؟ مین اللہ۔ اب لفظ اللہ کے آخر میں کیا آ گیا؟ مین کی وجہ سے ہی زیری حالت میں چلا گیا، تو اب کیا ہم نے کہا کہ لفظ اللہ کا اعراب پہلے پیش تھا، اب مین کی وجہ سے زیر ہو گیا۔ ٹھیک ہے، تو ہم نے فرق کرنے کے لیے ہم نے اس کو کہہ دیا کہ جو آخری والی حرکت ہے اس کو ہم نے اعراب کہہ دیا۔ تو حرکات اور اعراب میں فرق کیا ہے زبر، زیر پیش، جزم، تنوین، یہ سب حرکات ہی ہیں، لیکن اگر لفظ کے شروع میں یا درمیان میں آ جائیں تو ہم نے ان کو حرکات کہہ دیا، اور جب آخر میں آ جائیں گی تو پھر ہم نے ان کو فرق کرنے کے لیے اعراب کہہ دیا۔ یہ پوائنٹ کلیئر ہوا ہے جی جی میم۔ جی باجی، الحمد للہ۔ سب کو کلیئر ہے؟ بچوں بول کے جی بتائیں جلدی سے، پھر آپ جی میم الحمد للہ۔ ٹھیک ہے، چلیں ٹھیک ہے، جی باجی جی۔ ٹھیک ہے جی جی اب مائک میوٹ کر لیجیے، بارک اللہ۔ تو اب آپ لوگوں نے یہ دھیان میں رکھنا ہے کہ حرکات اور اعراب میں فرق ہے یہ تمام کی تمام حرکات لفظ کے شروع میں ہوں گی یا درمیان میں ہوں گی تو حرکات کہلائیں گی، آخر پہ آ جائیں گی تو ان کے دو نام ہو جائیں گے، حرکات بھی اور اعراب بھی۔ اب چونکہ ہم نے فرق کرنا ہے حرکات اور اعراب میں، تو اس لیے ہم نے آخر والی جو حرکات ہیں، آخر والی لفظ کے بالکل اینڈ پہ آخری حرف کے اوپر، اسم کے آخری حرف کے اوپر، ان کو ہم نے پھر اعراب کا نام دے دیا۔ جیسے مثال کے طور پر مسلمن، مسلمن، اب میم کے اوپر پیش ہے، یہ حرکت ہے، سین کے اوپر جزم ہے، یہ بھی حرکت ہے، لام کے نیچے زیر ہے، یہ بھی حرکت ہے، میم کے اوپر دو زبر ہے یہ بھی حرکت ہی، لیکن چونکہ آخر میں آ گئی ہے تو ہم اس کو کہہ دیں گے کہ مسلمن جو ہے اس کا اعراب دو زبر والا ہے، کیونکہ اس نے چینج ہونا ہے، مسلمن بھی ہو سکتا ہے، یہ مسلمن بھی ہو سکتا ہے، یہ مسلمین بھی ہو سکتا ہے، پیچھے مسلی سیم ہے۔ ٹھیک ہے، تو دونوں میں فرق کرنے کے لیے ہم نے آخری والی جو حرکت، آخری والی جو حرف کی زیر زبر پیش ہے یا تنوین ہے، اس کو ہم نے اعراب کا نام دے دیا۔ ٹھیک ہے، جی تو یہ جو نام ہم نے اس یہ کو جو فرق کرنے۔ اس میں جی جو حرکات ہوتی ہیں یہ پرماننٹ ہوتی ہیں اور اعراب چینج ہوتے رہتے ہیں مطلب؟ ہاں ایسے کہہ سکتے ہیں، آپ کہہ سکتے ہیں وہ بھی حرکات ہی آخر والی، لیکن چونکہ انہوں نے چینج ہونا ہے نا، لیکن چونکہ انہوں جی نے جی چینج ہونا ہے تو اسی فرق کرنے کے لیے ہم نے ان کا نام اعراب رکھ دیا۔ ٹھیک ہے، جی جزاک اللہ یہ خیر۔ پوائنٹ یہاں تک وہی ہے، یہاں تک پوائنٹ کلیئر ہے، آگے چلیں۔ جی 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 الحمد جی للہ۔ جی ٹھیک کلیئر ہے، ہے۔ تو یہ دیکھیے، جی زیر باجی۔ زبر جی، زیر زبر پیش کے دو نام، اعراب اور حرکات۔ اعراب کیا ہے؟ زیر زبر پیش یا تنوین اگر لفظ کے آخر میں ہوں تو وہ اعراب ہوں گے، اور حرکات کیا ہے؟ زیر زبر پیش اگر لفظ کے شروع اور درمیان میں ہوں تو حرکات ہوں گے، کیونکہ آخری حرف پر زیر زبر پیش کے بدلنے سے معنی بدل جاتے ہیں۔ یہ بھی ہم نے پیچھے پڑھا کہ پیش ہوگا تو کام کرنے والا ہوگا، زبر ہوگا تو اس پر کام ہوا ہے، اور اگر زیر ہوگا تو وہ ملکیت کو ظاہر کرے گا۔ تو اعراب اور حرکات میں فرق کیا ہے کہ اعراب وہ ہیں جو زیر زبر پیش تنوین لفظ کے آخر میں آ رہے ہیں، آخری حرف کے اوپر، اور حرکات کیا ہے کہ یہی زیر زبر پیش اگر لفظ کے شروع یا درمیان میں آ جائیں تو ہم انہیں حرکات کہہ دیں گے۔ جیسے میں نے ابھی آپ کو مثالیں دی کچھ، مسلمن، کتابن، یہ تو حرکات اور اعراب کا فرق کلیئر ہوا جی سب کو؟ جی ہاں جی چلیں جی میم الحمد للہ۔ ٹھیک ہے جی، جی تو اب ہم اسم، جی ٹھیک ہے، تو اب ہم اسم کے چار جو پہلو ہم نے دیکھے، اسم کی چار خصوصیات، اس میں سے باری باری ہر ایک کو دیکھنا شروع کرتے ہیں۔ تو سب سے پہلے آ جاتا ہے وسعت۔ وسعت کے اعتبار سے اسم ہم نے پڑھا دو طرح کا ہے، یا تو نکرہ ہوگا یا معرفہ ہوگا۔
ٹھیک ہے، یا تو نکرہ ہوگا یا معرفہ ہوگا۔ اب عربی زبان میں ہر اسم نکرہ مانا جاتا ہے جب تک اس کا معرفہ ہونا ثابت نہ ہو جائے۔ یہ ایک لائن آپ نے یاد رکھنی ہے۔ تبھی میں نے کہا تھا نا کہ ہم آپ کو ہر اسم کے اوپر دو پیش کی تنوین نظر آئے گی، کیونکہ یہ ہر اسم کی پیدائشی نشانی ہے۔ تو اس کی وجہ یہ ہے کہ ال والا اسم ہم نے کیوں نہیں لکھا تھا، کیوں؟ کیونکہ عربی میں ہر اسم نکرہ ہی مانا جاتا ہے جب تک اس کا معرفہ ہونا ثابت نہ ہو جائے۔ ٹھیک ہے، ہر اسم کو ہم نکرہ ہی مانیں گے جب تک اس کا معرفہ ہونا ثابت نہ ہو جائے۔ اب ثابت کیسے کرنا ہے یہ انشاءاللہ ابھی ہم دیکھ لیں گے۔ ٹھیک ہے جی، ٹھیک ہے جی تو اسم کی وسعت کیا ہے کہ وسعت کے لحاظ سے اسم دو طرح کا ہے، یا تو نکرہ ہوگا یا معرفہ ہوگا۔ عام پہچان کیا ہے کہ نکرہ جو ہے، نکرہ اسم، عام اسم، اس پر تنوین ہوتی ہے اس کے آخر میں۔ جیسے بھی میں نے آپ کو بتایا کتابن، مسلمن، ٹھیک ہے، شجرتن، قمرن، شمسن، کرسی، قلم، ٹھیک ہے جی۔ تو نکرہ اسم کون سا ہے؟ عام اسم، جس کے اوپر تنوین ہوتی ہے، اس کے آخر میں تنوین ہوتی ہے۔ ٹھیک ہے جی، اب وہ دو پیش کی بھی ہو سکتی ہے، دو زبر کی بھی ہو سکتی ہے، دو زیر کی بھی ہو سکتی ہے، لیکن عمومی طور پہ دو پیش کی ہی آتی ہے، کیونکہ ہم نے پڑھا تھا کہ ہر اسم کی پیدائشی نشانی دو پیش کی تنوین ہے۔ ٹھیک ہے جی، جی اور باجی۔ معرفہ، جی، اور معرفہ کیا ہے؟ اگر اسم پر الف لام آ جائے تو وہ پھر اسم معرفہ یعنی کہ خاص اسم بن جاتا ہے۔ جیسے الشجرتو، اب الف لام لگ گیا، الشجرتو یہ خاص ہو گیا۔ الکتابو، المسلمو، القلم، الرسول، البیت، تو یہ کیا ہوا؟ یہ خاص ہو گیا۔ ٹھیک ہے جی، اور یہ جی الحمدللہ آپ لوگوں کو پہلے سے پتا ہے کہ ال اور تنوین ایک قسم پر ایک ساتھ نہیں آ سکتے، یا تو آخر میں تنوین ہوگی یا شروع میں الف لام ہوگا، کیونکہ ابھی ہم نے کہا کہ وسعت کے اعتبار سے جو اسم ہے وہ دو طرح کا ہے، یا تو نکرہ ہے یا معرفہ ہے۔ معرفہ جو ہے وہ خاص ہے، نکرہ جو ہے وہ عام ہے۔ اب ایک اسم ایک ہی ٹائم پہ معرفہ اور نکرہ یعنی خاص اور عام دونوں تو نہیں ہو سکتا نا، یا تو خاص ہوگا یا عام ہوگا، ایسے ہی ہے۔ جی جی میم جی ٹھیک ہے، یا تو اس کے آخر میں تنوین ہوگی یا شروع میں ال ہوگا، دونوں اکٹھے نہیں آئیں گے۔ اگر ہم کہہ دیں کہ الکتابن تو یہ غلط ہے، کیونکہ ال ہم نے ال بھی لگا دیا اور کتابن تنوین بھی لگا دی، تو یہ غلط ہو جائے گا۔ یا تو کتابن ہوگا عام اسم نکرہ اسم، یا ہوگا الکتاب خاص اسم معرفہ اسم۔ ٹھیک ہے، جی تو وسعت کے اعتبار سے اسم دو طرح کا ہے، نکرہ یعنی خاص اسم جس کی پہچان ہے کس کے آخر میں تنوین ہوتی ہے، اور معرفہ یعنی کہ خاص اسم، اور اس کی پہچان کیا ہے کہ اس کے شروع میں ال ہوتا ہے، الف لام لگا ہوتا ہے۔ یا تو شروع میں الف لام آئے گا یا پھر اینڈ میں تنوین آئے گی، دونوں ایک ساتھ نہیں آ سکتے۔ یہاں تک کلیئر؟ جی باجی۔ یہاں تک کلیئر ہے؟ جی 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 ٹھیک ہے جی، اب دیکھتے ہیں کچھ مثالیں۔ اگر اسم پر تنوین ہو تو اسے نکرہ اسم کہتے ہیں، اور یہ عام اسم ہوتا ہے، یعنی کسی عام شخص، جگہ یا چیز کا نام۔ جیسے ہم کہہ دیں آدمی، اب یہ آدمی ہو گیا نا، کوئی آدمی، تو اس کا عربی ہوتی ہے ہاں رجلن، آدمی، رجالن زیادہ آدمی، ٹھیک ہے، رجلن ایک مرد، رجالن زیادہ مرد۔ اب یہ کیا ہے؟ عام ہے، کیونکہ اس کے اینڈ میں تنوین آ رہی ہے۔ اسی طرح سے کرسیون کوئی کرسی، ایک کرسی، کتابن کوئی کتاب، مسلمن کوئی مسلمان مرد، تو یہ ہو گیا عام، کیونکہ اس کے اینڈ میں تنوین آ رہی ہے۔ اس کے معنی میں کوئی یا ایک ہم ترجمہ کر سکتے ہیں، ایک یا کوئی کا ترجمہ ہم کر سکتے ہیں، جیسے کتابن ایک کتاب یا کوئی کتاب، ٹھیک ہے۔ ولدن کوئی لڑکا یا ایک لڑکا، رجلن ایک مرد یا کوئی مرد۔ اگر ہم کتابن کی جمع لے لیں، کتبن کچھ کتابیں، تو یہ کیا ہے؟ یہ عام ہے، نکرہ ہے، تنوین کے ساتھ، ٹھیک ہے۔ جی یہاں تک بات کلیئر؟ اچھا جی، اب اگر اسم کے شروع میں الف لام آ جائے پھر وہ معرفہ اسم کہلاتا ہے، اور یہ خاص اسم ہو جاتا ہے، یعنی کسی خاص شخص، خاص جگہ یا چیز کا نام۔ جیسے الکرسیو، ابھی ہوگی خاص کتاب، سوری خاص کرسی، اب اس کا ترجمہ ہم صرف کریں گے کرسی،
अब कोई या एक कुर्सी नहीं करेंगे, अब ये खास होगी। अल किताबु, किताब। अब कोई या एक किताब नहीं करेंगे, अब हमारा जो फोकस है वो किसी एक किताब की तरफ हो गया, ये खास किताब हो गई। ठीक है, तो मारिफा अलिफ लाम वाला होगा खास, और नकिरा जो है आम, वो कौन सा होगा, वो तनवीन वाला होगा। और नकिरा के मायने में हम कोई या एक का तर्जुमा कर सकते हैं। कोई किताब, किताबुन कोई किताब, एक किताब, कुतुबुन कुछ किताबें। यहाँ तक बात क्लियर है? जी अच्छा, अब एक सबसे अहम पॉइंट, तमाम नाम मारिफा होते हैं चाहे उन पर तनवीन ही हो। मिसाल मुहम्मदुन, मुहम्मदुन, अब इसके ऊपर तनवीन आ रही है, लेकिन ये चूंकि नाम है, नाम हमेशा खास ही होते हैं, तो ये मारिफा है। हामिदुन, नूहुन, लूतुन, इसी तरह से खालिदुन, महमूदुन, तो ये क्या है, हालांकि तनवीन वाले नाम है। अभी हमने कहा था कि तनवीन हो तो वो आम होता है, लेकिन अब आप इसको एक्सेप्शन समझ लें, यहाँ भी एक्सेप्शन आ गई। ठीक है, यहाँ भी आ गई एक्सेप्शन। तो तमाम के तमाम नाम मारिफा होते हैं चाहे उन पर तनवीन ही क्यों ना आ जाए। मुहम्मदुन, अहमदुन, हामिदुन, महमूदुन, नासिरुन, नूहुन, खालिदुन, जईदुन, जी। अब ये सब नाम क्या है, तनवीन वाले हैं लेकिन फिर भी मारिफा है जी। ये शख्स के नाम ही हो सकते हैं, कोई चीज जगह का नाम भी हो सकता है। जगह का नाम भी हो सकता है अगर तनवीन आ रही है, लेकिन अगर वो किसी खास जगह का नाम है तो, लेकिन वो आगे पढ़ेंगे, ऐसे काम कम ही नाम है, उन पे एक ही पेश ही आती है। जैसे सही। पाकिस्तानू, पाकिस्तानू, अब ये पाकिस्तानू होता ही नहीं है, पाकिस्तानू ही होता है। ठीक है, मक्कातू, स्पेसिफिक नेम अब वो ये जी, अ, मक्कातुन नहीं होता, मक्कातू होता है, नाम। ये आगे इंशाल्लाह आप लोग पढ़ेंगे जी। अच्छा, ये आयतुल कुर्सी क्या हुई फिर? क्या? आयतुल कुर्सी, कुर्सी। ये अल्लाह की कुर्सी, अल्लाह के कदम रखने की जगह को कहते हैं, अगर नहीं मैं नहीं, सही मैं हूं ये तो। नहीं, मैं ये नहीं जी, पूछ रही। मैं पूछ रही हूँ कि इसमें वो जो कुर्सी आई है वो स्पेसिफिक है या कॉमन है? देखें आप खुद, अब आप खुद देखें, आयतुल कुर्सी, अलिफ लाम लगा हुआ है कि नहीं, आयतु अल कुर्सी, तो अल लगा हुआ है ना, जी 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 जी। तो फिर खास हुआ ना। खास है, खास है, जी जी जी। जी। यही मैंने पूछना था। जी, तो आयतुल कुर्सी है ना, तो आई तुल होगी, तुन और तू, और उसके बाद अल कुर्सी। चाहिए लिखा हुआ कहीं पे देख भी लीजिएगा तो आपको मजीद क्लियर हो जाएगा कि ये अल वाला ही है, खास है। हाँ जी। जी, सही। तो यहाँ तक बात क्लियर है कि वुसअत के एतबार से सबसे पहले ये जी कि हर इसम नकिरा माना जाता है जब तक इसका मारिफा होना साबित ना हो जाए। मारिफा हमने उसको खुद साबित करना है, वरना वो नकिरा ही माना जाएगा अगर मारिफा की कैटेगरी में वो नहीं आया तो। अगर हम उसको मारिफा साबित ना कर सके फिर वो नकिरा में चला जाएगा। ठीक है जी, तो वुसअत के एतबार से इसम दो तरह का है, नकिरा यानी कि आम, और मारिफा यानी कि खास। आम जो पहचान है वो यही है कि नकिरा जो है वो आम शख्स, आम जगह, चीज का नाम है, इसके आखिर में तनवीन होती है। और मारिफा जो है वो उसके शुरू में अलिफ लाम होता है, और ये खास इसम के लिए आता है। और ये दोनों इकट्ठे एक किस्म पे नहीं आ सकते, या तो अलिफ लाम होगा शुरू में या आखिर में तनवीन होगी, क्योंकि हमने पढ़ा था कि तनवीन की एक जबर, एक जेर, एक पेश को हमेशा अल से खतरा लाहक रहता है। और एक्सेप्शन जो है वो क्या है, कि तमाम के तमाम नाम मारिफा होते हैं चाहे उन पर तनवीन ही क्यों ना आ जाए। मुहम्मदुन, हामिदुन, महमूदुन, नासिरुन, नूहुन, हूदुन, ये सब क्या है, ये नाम मारिफा है तनवीन के बावजूद। यहाँ तक बात क्लियर है? मैम, मैंने पूछना था कुछ। जी जी जी, पूछो। मैम, जैसे ये आपने बताया ना, नाम पर अगर तनवीन ही हो, जैसे अब हमारे नाम होते, हमारे नामों पे तो तनवीन ही, तो हमारे ये नाम वो नहीं होंगे मारिफा? अल्लाह के बंदो, नाम सारे के सारे मारिफा होते हैं, यहाँ सिर्फ एक्सेप्शन बताई जा रही है कि तनवीन के बावजूद मारिफा है। नाम वैसे ही मारिफा है। अब अल्लाहू, अल्लाहू ये मारिफा है। यूसुफू ये मारिफा है। इब्राहिमू ये मारिफा है। जैसे आदमू मैम ये मारिफा है। हमारे जो नाम है, जैसे आमना, फॉर एग्जाम्पल ये होते आमना हैं होगी, आमिनतू, शाहिद। अगर हम इसको अरबी में लिखें
तो ये बनता हाँ है हाँ। फातिमतु आमिनतु। एंड पे गोलता के साथ, गोलता भी इसम की ही निशानी है, अशजरतु। ठीक है, हम्म, ये आगे पढ़ेंगे आप लोग इंशाल्लाह, घबराना नहीं, परेशान नहीं हूँ, तो स्टेप बाय स्टेप चलेंगे इंशाल्लाह। ठीक है, ये आगे हम्म, पढ़ना है आपने डिटेल में। अच्छा। ठीक है, चलिए। यहाँ तक बात हाँ क्लियर है? हाँ जी। ठीक है जी, के नाम चाहे तनवीन वाले हों, चाहे अब आपको नामों के साथ अल भी नहीं मिलेगा। कभी आपने सुना अल मुहम्मदू? कभी सुना है? नहीं सुना ना। अल हामिदू? नहीं जी सुना। जी तो जी नामों जी। के साथ ना तो अल आता है, और बाजू का तनवीन भी नहीं आती, वो फिर भी मारिफा ही होते हैं। अब यहाँ पे आपने देखा सिर्फ कुछ अल्लाह, नाम मैंने अल्लाह वहां के पे नाम के आगे अल्लाह लगता है। बच्चों, सिर्फ अल्लाह। हौसला, हौसला। वो अल्लाह के तमाम नामों के साथ, सिफात के साथ अलिफ लाम वो लाजमी आता है। वो भी एक आप एक्सेप्शन समझ लें, क्योंकि वो अल्लाह की जात है। ठीक है, मैं आम नामों की बात कर रही हूँ कि आपको कभी भी अल इब्राहिमू नहीं मिलेगा, अल हामिदू नहीं मिलेगा, अल फातिमा तू नहीं मिलेगा। वो खाली खाली फातिमा तू ही होगा। तो नहीं, वो नाम तो अल्लाह खास की ही होगा। सिफत है ना, वो सारी जो नाम जी, हाँ जी। सिफात है ना तो वो वो अलिफ सारी। लाम के साथ ही आते हैं बच्चों, हाँ जी। जी। तो मेरा बताने का भी मकसद सिर्फ ये है कि कुछ नाम ऐसे हैं, जो नाम हैं वो तनवीन के बावजूद भी मारिफा ही हैं, उन्हें हम नकिरा नहीं कहेंगे, क्योंकि वो नाम है। अब मोहम्मदुन एक खास शख्स का नाम है, हामिदुन एक खास शख्स का नाम है। चाहे 10 हामिद भी आप इकट्ठे खड़के खड़े कर दें, तो सबका अपना अपना एक नाम है। तो ये आम नहीं हो सकता तनवीन के बावजूद। नाम हमेशा मारिफा ही होते हैं, चाहे उन पर तनवीन हो या ना हो, अल हो या ना हो। अल तो खैर आता ही नहीं है, नाम हमेशा मारिफा होते हैं। ये पॉइंट क्लियर है? जी मैम। अल्हम्दुलिल्लाह। अच्छा, फिर हमने देखा था कि अलिफ लाम का लाम कभी पढ़ा जाता है और कभी नहीं पढ़ा जाता। ऐसे ही था ना? जी। जी जी जी। तो हमने कहा था कि अलिफ लाम का लाम कब पढ़ा जाएगा? अगर लाम के ऊपर जज्म हो तो हम उस लाम को पढ़ेंगे। ठीक है, और ठीक है। दूसरी टिप क्या थी कि अगर अलिफ लाम के बाद हक का खौफ और जब गम है में से कोई हर्फ आ जाए, तो वहां पे भी हम लाम को पढ़ेंगे, लाम पे जज्म आएगी। तो जिन अल्फाज के साथ लाम पढ़ा जाता है उनको हम कमरी हरूफ कहते हैं। अब कमरून से अगर हमने इसका मारिफा बनाना है, इसके साथ अलिफ लाम लगाना है, तो कैसे लगाएंगे? अल कमरू, काफ के साथ अलिफ लाम का लाम पढ़ा जा रहा है, अल अल कमरू, क्योंकि हक का खौफ अजब गम है, हक का काफ वहां पे आ रहा था। तो जिन हरूफ के साथ अलिफ लाम का लाम पढ़ा जाता है, तो उन्हें हम कहते हैं कमरी हरूफ। अब कमरी हरूफ हमने ये नाम क्यों दिया? क्योंकि कमरुन, इसके साथ हमने अलिफ लाम लगाया तो बन गया अल कमरू। अब अल कमरू में अलिफ लाम का लाम पढ़ा जा रहा है, तो इसलिए इस अल कमरू के कमरी हरूफ में वो सारे अल्फाज डाल दिए, हक का खौफ अजब गम है वाले, जिसमें लाम पढ़ा जाएगा। ठीक है, जी। तो कमरी हरूफ कौन से हरूफ हैं? कमरी हरूफ वो 14 हरूफ हैं जिनमें अलिफ लाम का लाम पढ़ा जाता है, और ये हरूफ हैं कौन से? हक का खौफ अजब गम है। ठीक है, इनको नाम जी। कमरी हरूफ क्यों दिया गया है? कि अगर हम कमरुन को अलिफ लाम के साथ पढ़ें, अल कमरू, तो अलिफ लाम का लाम पढ़ा जाता है अल कमरू, क्योंकि हक का खौफ, खौफ इसमें मौजूद है। ठीक है, जी। इतना इस्ता जी, समझ आई कि नहीं? आए बच्चे। आ गई अल्हम्दुलिल्लाह। बाकी जी आ गई। ठीक। फिर आ जाते हैं शमसी हरूफ। ये बाकी 14 हरूफ जो बच गए उनको हमने शमसी हरूफ कह दिया। अल का लाम कब नहीं पढ़ा जाता? अगर लाम से अगले हर्फ पर तशदीद हो तो लाम नहीं पढ़ा जाता, और ये अल्हम्दुलिल्लाह आपको पता है। और जिन अल्फाज के साथ लाम नहीं पढ़ा जाता उनको शमसी हरूफ कहते हैं। अगर हम शमसुन के शुरू में अलिफ लाम लगाएं, तो अशमसु, हक का खौफ अजब गम है में शीन नहीं है, न- तो अशमसु नहीं पढ़ा जा रहा अलिफ लाम का लाम, अशमसु शीन पे शद है। तो इस वजह से जितने हरूफ जिनमें अलिफ लाम के लाम नहीं पढ़ा जाता और उससे अगले हर्फ के ऊपर शद आ जाती है, उन सारे हरूफ को हमने शमसी हरूफ की कैटेगरी में डाल दिया, शमसी हरूफ के अंदर डाल दिया, क्योंकि अशमसु में लाम नहीं पढ़ा जा रहा, तो वो सारे हरूफ आ गए इसके अंदर जिसमें लाम नहीं पढ़ा जाता अलिफ लाम का। ठीक है बच्चों,
जी जी बाजी। जी मैम सुन रहे हैं। जी जी। ठीक है, तो पीछे हमने हरूफ को दो कैटेगरीज में, दो हिस्सों में तकसीम कर दिया था। बच्चों माइक बंद कर लें, किसी के माइक से शोर आ रहा है, माइक बंद करिए। तो पीछे हमने, जब हमने कहा था कि कुछ अल्फाज में अलिफ लाम का लाम पढ़ा जाता है और कुछ में नहीं पढ़ा जाता, तो हमने वहां पे क्या किया था, टिप नंबर 2 में हमने 28 हरूफ को दो हिस्सों में तकसीम कर लिया था। वहां पे नाम हमने नहीं रखे थे। तो 14 हरूफ थे कमरी हरूफ और 14 हरूफ थे शमसी हरूफ। अब कमरी हरूफ कौन से हैं? हक्का खौफ अजब गम है वाले, जिसमें अलिफ लाम का लाम पढ़ा जाता है, लाम पे जज़म आती है। और शमसी हरूफ वो हैं बाकी के 14, जिनमें अलिफ लाम का लाम नहीं पढ़ा जाता। अशमसु, अशमसु और अल कमरु, अलिफ लाम लगा के देख लें। कमरी हरूफ क्यों नाम रखा गया? कमर, अल कमरु, अल लाम पढ़ा गया। शमसी में देखें, अशमसु, अशमसु लाम नहीं पढ़ा गया, तो इसलिए इनका नाम कमरी हरूफ और शमसी हरूफ रख दिया गया। अब बताइए, यहाँ तक बात क्लियर हो गई है कि नहीं? जी अल्हम्दुलिल्लाह। पक्की बात है? जी पक्की बात है। ठीक है जी। जी तो बाजी। आज के लिए इतना ही रखेंगे इंशाल्लाह। अगला जो इसका पहलू है इसम की खसूसियत, वो हम कल पढ़ेंगे इंशाल्लाह, अल्लाह पाक ने चाहा तो इंशाल्लाह। तो आज हमने देखा कि इसम के चार पहलू हैं, यानी इसम की चार खसूसियात। यानी किसी भी इसम को जानने के लिए हमें उसके बारे में चार बातों का पता होना चाहिए। और वो चार बातें कौन कौन सी हैं? ताज प्लस वुसअत, तादाद, एराब, उसकी जिन्स और वुसअत। तो सबसे पहले हमने वुसअत के एतबार से देखा कि अरबी जुबान में हर इसम नकिरा ही माना जाएगा जब तक उसका मारिफा होना साबित ना हो जाए। ये लाइन आपको आगे भी मिलेगी, ठीक है? तो इस लाइन को आपने कोशिश करनी है कि याद रखें कि अरबी में हर इसम नकिरा ही माना जाएगा जब तक उसका मारिफा होना साबित ना हो जाए। तो वुसअत के एतबार से हमने पढ़ा कि इसम दो तरह का है, या तो आम होगा जिसे हम नकिरा कहते हैं, नकिरा इसम, या खास होगा जिसे हम कहते हैं मारिफा इसम। ये वही है जो हमने, आम चीज आम जगह का नाम, और इसकी आम निशानी क्या है कि इसके आखिर में तनवीन होती है। ठीक है जी, आम निशानी इसकी क्या है कि इसके आखिर में तनवीन होती है। किताबुन, मुस्लिमुन, इस तरह से शजरतन, इसी तरह से जन्नतिन। तो ये तीनों के साथ आ सकता है, दो जबर दो जेर दो पेश, तीनों के साथ, क्योंकि हमने पढ़ा था इसम की निशानी है तनवीन, और तनवीन से मुराद दो जबर दो जेर दो पेश तीनों थी। तो हम सिर्फ ये नहीं कहेंगे कि ये दो पेश के साथ ही आएगा, ये तीनों हाल, पेश के साथ, दो जबर के साथ, दो जेर के साथ। तो ये हो गया जी नकीरा इसम, जिसकी आम पहचान ये है कि इसके आखिर में तनवीन होती है। फिर हमने देखा कि मारिफा यानी कि खास इसम, किसी खास शख्स, खास जगह या खास चीज का नाम। और जब इसकी पहचान क्या है कि इसके शुरू में अलिफ लाम होता है, तो वो बन जाते हैं खास। और ये अल्हम्दुलिल्लाह आप लोगों को पता है, बच्चों माइक म्यूट रखें। और ये आप लोगों को पता है कि अलिफ लाम और तनवीन कभी भी एक इसम पर इकट्ठे नहीं आ सकते, या तो अलिफ लाम होगा या आखिर में तनवीन होगी। अलिफ लाम शुरू में लगता है, तनवीन आखिरी हर्फ पर लगती है, लफ्ज के आखिर में। तो कोई भी इसम एक ही वक्त में या तो खास होगा या आम होगा, खास और आम दोनों नहीं हो सकते। तो अल और तनवीन में से एक चीज एक टाइम पर एक इसम पर आएगी। फिर हमने ये देख लिया कि तनवीन हो तो नकरा इसम होगा, और इसके साथ हम कोई या एक का मायने कर सकते हैं तर्जमा करते हुए। और अगर शुरू में अलिफ लाम आ जाए तो फिर वो खास हो जाता है, जिसे हम मारिफा कहते हैं। फिर जो एक्सेप्शन है, जो याद रखने वाली बात है, वो ये कि नाम जो है वो सब के सब मारिफा होते हैं, चाहे उन पर तनवीन ही हो। नाम हमेशा मारिफा ही होंगे, नाम हमेशा मारिफा होंगे, चाहे उन पर तनवीन ही क्यों ना हो। कुछ नामों के ऊपर ही तनवीन आती है, सब के ऊपर तनवीन नहीं आती, ठीक है? लेकिन नाम सबके सब मारिफा ही हैं। तो ये पॉइंट आप लोगों ने याद रखना है कि सब नाम, तमाम के तमाम नाम मारिफा होते हैं, चाहे उन पर तनवीन ही क्यों ना हो। मुहम्मदुन, हामिदुन, महमूदुन, नूहुन, हूदुन, इसी तरह से नासिरुन, खालिदुन, जईदुन, कुछ और नाम भी आएंगे इंशाल्लाह। तो नाम जो है वो सब मारिफा होते हैं, चाहे उन पर तनवीन हो चाहे ना हो। नाम हमेशा मारिफा ही होंगे, क्योंकि वो एक खास शख्स का नाम है। फिर हमने देखा कि कमरी हरूफ और शमसी हरूफ क्या हैं। तो ये अल्हम्दुलिल्लाह पहले हम पढ़ चुके हैं कि हमने पढ़ा था कि अलिफ लाम का लाम कुछ जगहों पर पढ़ा जाता है, कुछ हरूफ में, कुछ अस्मा में नहीं पढ़ा जाता। हरूफ नहीं, सॉरी, अस्मा। तो हमने देखा था कि अलिफ लाम का लाम कुछ अस्मा में पढ़ा जाता है और कुछ अस्मा में नहीं पढ़ा जाता। हमने क्या किया था कि बज़ाहिर देखने अगर हमारे पास सिर्फ अलिफ लाम वाले अस्मा ही दिए गए हों, तो उसमें तो हम देख के पहचान सकते हैं कि लाम के ऊपर जज़म है तो लाम पढ़ा जाएगा,
اگر لام کے اوپر کچھ نہیں ہے اور آگے تشدید آ رہی ہے لام کے فوری بعد والے حرف کے اوپر تو وہاں پہ لام نہیں پڑھا جائے گا. لیکن اگر ہمیں تنوین والا اسم دے کے پوچھ لیا جائے کہ اس کے شروع میں الف لام لگائیں اور بتائیں کہ پڑھا جائے گا لام یا نہیں پڑھا جائے گا، تو اس صورت میں ہم نے دیکھی تھی ٹپ نمبر 2 کہ 28 حروف تہجی کو الف سے یا تک کو ہم نے 2 حصوں میں تقسیم کیا تھا. 14 حروف وہ تھے جن میں الف لام کلام پڑھا جا رہا تھا اور 14 وہ تھے جن میں الف لام کلام نہیں پڑھا جا رہا تھا. اب جن 14 حروف میں الف لام کلام پڑھا جا رہا تھا ان کو ہم نے نام دے دیا قمری حروف کا. اب قمری ہی کیوں؟ کیونکہ اس میں ہم نے یاد رکھا تھا کہ وہ 14 حروف یاد کرنے کے لیے ایک جملہ ہم نے یاد رکھا تھا، حق کا خوف عجب غم ہے. اگر الف لام کے بعد حق کا خوف عجب غم ہے میں سے کوئی حرف آ جائے گا تو وہاں پہ لام پڑھا جائے گا. اور قمر اس کا نام ہم نے اسے رکھ دیا قمری حروف کیونکہ اگر ہم قمرون کے شروع میں الف لام لگائیں القمرو تو اس میں لام پڑھا جاتا ہے. حق کا خوف عجب غم ہے میں قاف موجود ہے تو القمرو، اسی مناسبت سے اس کا نام قمری حروف رکھ دیا گیا. ٹھیک ہے جی. اور سارے جو 14 حروف تھے حق کا خوف عجب غم ہے والے وہ ہم نے 14 حروف کے اندر ڈال دیے کہ قمری حروف میں ہی وہ سارے 14 آ جائیں گے. حق کا خوف عجب غم ہے قمری حروف ہیں، یہ 14 حق کا خوف عجب غم ہے والے قمری حروف ہیں. اب باقی جو بچ گئے ان کو ہم نے شمسی حروف کا نام دے دیا گیا جس میں لام خالی ہوتا ہے اور لام سے اگلے حرف کے اوپر تشدید آ جاتی ہے جس میں لام لکھا تو جاتا ہے لیکن پڑھا نہیں جاتا. ان کو شمسی حروف کا نام کیوں دیا گیا؟ ان میں شمسی حروف کا نام انہیں کیوں دیا گیا؟ کیونکہ ہمارے پاس اگر ہم شمسون کو دیکھیں شمسون اور اس کے شروع میں الف لام لگائیں تو الشمسو، حق کا خوف عجب غم ہے میں شین ہمارے پاس نہیں ہے، اس لیے ہم نے شمسی حروف ان کو نام دے دیا اور وہ جو 14 حروف باقی بچے تھے جس میں لام نہیں پڑا جانا تھا الف لام کا وہ اس کے اندر ڈال دیے. یہ 14 حروف شمسی حروف ہیں اور حق کا خوف عجب غم ہے والی جو 14 حروف ہیں وہ قمری حروف ہیں. ٹھیک ہے، یہاں تک بات کلیئر ہو گئی ہے جی الحمد سب کو؟ ٹھیک ہے بچوں بتائیں. جی جی ماشاء اللہ بہت اچھا. جی میم. ٹھیک ہے، کسی کا کوئی سوال ہے تو پوچھ لیں، 2 منٹ ہے ہمارے پاس. جی جی بچوں، جی جی پوچھے پوچھے. کوئی سوال نہیں ہے نہیں بس. بچوں؟ کسی کا کوئی سوال نہیں ہے؟ یا تو پورا سمجھ میں آ گیا یا پورے کا پورا ہی اوپر سے گزر گیا کہ کوئی سوال ہی نہیں ہے کرنے کے لیے، یا پھر پورا اچھی طرح سمجھ میں آ گیا کہ کچھ پوچھنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. اب بتائیں دونوں میں سے کون سا الحمد آپشن ٹھیک ہے؟ للہ اچھے سوال سمجھ میں آ گیا. چلو چلیے الحمد للہ. تھوڑا تھوڑا سا لے کے چلیں گے، ایک ایک پہلو جی کو باجی ایک دن سمجھ لگائیں میں گے، کہیں جی ضرورت پڑی تو ایک پہلو کو 2 دن بھی لگا لیں گے. اسم کی جو 4 خصوصیات ہیں لیکن اچھی طرح سے یاد کر کے پھر آگے چلیں گے. جی ٹھیک ہے، تو آہستہ آہستہ چلیں گے انشاءاللہ. آپ لوگ جی کوشش بس. کرنی ہے کہ کلاس مس نہیں کریں، نوٹ ساتھ ساتھ بناتے جائیں، ریکارڈنگ آپ کے پاس ہے، سلائیڈز آپ کے جی پاس ہیں. تو انشاءاللہ جتنی محنت کریں گے انشاءاللہ اتنا ہی اس کا پھل ملے گا انشاءاللہ. اور انشاءاللہ. ایک ایک جو لفظ آپ لکھیں گے اپنے قلم سے اپنے پین سے، وہ سیاہی وہ انک بھی آپ کے حق میں انشاءاللہ گواہی دے گی. انشاءاللہ وہ جگہ وہ وقت وہ کاپی رجسٹر کا وہ صفحہ انشاءاللہ وہ سب جو ہے وہ آپ کے حق میں انشاءاللہ گواہی دے گا انشاءاللہ. ٹھیک ہے بچوں، تو ہم کرتے ہیں کلاس کو مکمل. کوئی بھی سوال ہو گروپ میں پوچھ لیجیے گا، گروپ اوپن ہی ہے آپ لوگوں کا. ریکارڈنگ اور سلائیڈز انشاءاللہ آپ کو تھوڑی دیر میں مل جائیں گی انشاءاللہ. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعلیکم السلام.